बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में बात करूंगा कि कैसे मोदी 15 से 20 मिनट तक एक पुल पर बेयारो मददगार खड़ा रहा और उस पर सीख पा भारतीय अवाम चीख उठी कि इससे अच्छा तो वो पाकिस्तान है। वो कैसे, इस पर मैं आपको बताऊंगा। जबकि चाइना ने वादी गुलबान में दोबारा छेड़छाड़ करके बड़े पैमाने पर तामीरात शुरू कर दी हैं, इस हवाले से क्या डेवलपमेंट है उससे भी आपको आगाह करेंगे। ईरान ने जनरल कासिम सुलेमानी की दूसरी बरसी पर इंतकाम लेने का ऐलान कर दिया है। वो क्या इंतकाम होगा और किस सूरत में होगा, उसकी तफसीलात भी मैं आपको बताता हूँ। जबकि काजाख्स्तान में तेल और गैस की कीमतों में इजाफे की वजह से खूनी एहतजाज शुरू हो चुके हैं और इस हवाले से बात करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसे इसराइल की खुफिया एजेंसी मुसाद ने पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के लिए मदद करने वाले जर्मन और दीगर यूरोपीय कंपनीज पे बॉम्ब्स बरसाए। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि ताज़ा तरीन अपडेट्स आपको बर वक्त मिले। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी ने जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल की दूसरी बरसी के मौके पर पीर के रोज़ टेलीविजन पर कौम से खिताब करते हुए कहा कि इराक में जनरल सुलेमानी के काफिले पर हमला या हिलाकत खेज ड्रोन हमले का हुक्म देने वाले असल मुजरिम और कातिल के तौर पर ट्रंप को हुक्म खुदाबंदी का सामना करना पड़ेगा और कसास देना होगा। उन्होंने मुतालबा किया कि जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल में साबिक अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, साबिक वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो और दीगर अमरीकी अहदेदारों के किरदार के लिए उन पर मुकदमा चलाया जाए और सज़ा दी जाए, वरना ईरान इसका बदला लेगा। ट्रंप ने जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल का ज़ाती तौर पर हुक्म दिया था, इसलिए असल कातिल के तौर पर इनके खिलाफ बैनुल-अक़वामी अदालत में मुकदमा चलना चाहिए। और दूसरी तरफ इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पंजाब में एक फ्लाईओवर पर तकरीबन 15 से 20 मिनट तक फंसे रहे और इंडिया में इस वाक़े को सिक्योरिटी की एक संगीन कोताही करार दिया जा रहा है। नरेंद्र मोदी को शुमाली रियासत में एक यादगार का दौरा करना था, लेकिन इसी रास्ते पे किसान एहतजाज कर रहे थे और ट्रैफिक आमदोरफ्त के लिए बंद थी। मुजाहिरीन जूनियर होम मिनिस्टर अजय मिश्रा के इस्तीफे का मुतालबा कर रहे थे क्योंकि उनके बेटे पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने अक्टूबर में किसानों के एहतजाज के दौरान अपनी गाड़ी से कुचल के कई अफराद को कत्ल कर दिया था। उस वाक़े के बाद इंडिया में सियासी जमातें एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी करती दिखाई दे रही हैं और मरकज़ी हुक्मरान जमात बीजेपी ने इसका इल्ज़ाम रियासत में कांग्रेस जमात की हुकूमत पर लगाया और कहा है कि कांग्रेस से बेहतर तो पाकिस्तान है। और अपनी इस बात को सपोर्ट करते हुए कहा गया कि 2015 में मोदी ने अचानक पाकिस्तान जाने का फैसला किया था। मोदी पाकिस्तान चले गए, वहाँ लैंड कर गए, नवाज शरीफ के घर चले गए, पाकिस्तान ने उन्हें आने जाने में कहीं कोई मसला नहीं हुआ, कहीं सिक्योरिटी की कोताही नहीं हुई। हमसे तो बेहतर पाकिस्तान निकला। भारत में वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी के लिए एक अलग से स्पेशल प्रोटोकॉल या प्रोटेक्शन ग्रुप होता है और ये ग्रुप 1985 में कायम किया गया था, जिसका मकसद इंडिया में वज़ीर आज़म, साबिक वज़ीर आज़म और इनके करीबी अफराद को सिक्योरिटी फराहम करना होता है। इसे इंदिरा गांधी के कत्ल के चंद साल के बाद मुकम्मल तौर पर तश्कील दी गई थी। इस ग्रुप का सालाना बजट 375 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा और इसका मुल्क का सबसे महंगा और मजबूत तरीन सिक्योरिटी नेटवर्क समझा जाता है। दूसरी तरफ चाइना ने लद्दाख में पेंगोंग लेक पर नया पुल तामीर शुरू कर दिया, जो पेंगोंग झील के शुमाली और जनूबी किनारों को एक दूसरे से मिलाएगा, जिससे चाइनीज़ अफवाज को दोनों अतराफ तक रसाई हासिल होगी। और इस झील से दोनों मुल्कों के दरमियान अस्करी तनाज़ा शुरू हुआ था, जो अभी तक जारी है। यह पुल लाइन ऑफ कंट्रोल के बिल्कुल करीब ही वाक़ और अस्करी अमूर के माहिरीन का कहना है कि यह पुल झील के शुमाली और जनूबी किनारों के दरमियान फ़ौजियों को तेज़ी से तैनात करने के लिए एक इजाफी महवर के तौर पर काम करेगा। LAC पर पुल की तामीर चाइना की जानिब से हो रही है, ताहम इस मकाम से महज चंद मीटर के फासले पर वो इलाका है जिसे भारत दावा करता है। पेंगोंग झील के जनूबी किनारे पर सड़क पहले से ही मौजूद है, ताहम शुमाली किनारा पहाड़ों से घिरा हुआ है और वहाँ तक किसी को भी आसानी से रसाई हासिल नहीं है। कशीदगी के आगाज़ के बाद ही दोनों मुल्कों ने न सिर्फ मौजूदा बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाने के लिए काम किया, बल्कि पूरी सरहद के साथ कई नई सड़कें, पुल, जंगी जहाज़ उतारने और परवाज़ भरने के लिए हवाई पट्टियाँ भी तामीर की। चाइनीज़ गवर्नमेंट की हिमायत याफ्ता कई सोशल मीडिया साइट्स ने इसी वादी गुलवान पर चाइनीज़ फ़ौजियों को अपना परचम लहराने की वीडियो भी जारी की, जहाँ भारत और चाइना की फ़ौजों के दरमियान झड़प हुई थी। भारत का दावा है कि एक समझौते के तहत चाइनीज़ फ़ौज गुज़िश्ता बरस वादी गुलवान से पीछे हट गई थी और भारत ने अपनी पोजीशन दोबारा बहाल कर ली। ताहम चाइनीज़ फ़ौज की ताज़ा वीडियो से भारत के दावे की नफ़ी होती है। चाइनीज़ अखबार ग्लोबल टाइम्स ने वीडियो शेयर करते हुए लिखा कि भारतीय सरहद के करीब गुलवान वैली में अपने किरदार के साथ अपनी 1 इंच भी ज़मीन न देने वाले PLA की फ़ौज 1 जनवरी 2022 को चाइनीज़ लोगों को नए साल की मुबारकबाद पेश करते हुए हुकूमत से वाबस्ता एक और मीडिया अदारे ने इस हवाले से एक और वीडियो शेयर करते हुए लिखा
کہ 2022 کے نئی سال کے دن وادی گلوان میں چائنا کا قومی پرچم بلند ہوتا ہوا چائنا نے اس برس 1 جنوری سے اپنے اس نئے سرحدی قانون کو نافذ کیا، جس میں اپنی سرحدی دفاع کو مضبوط بنانے، سرحدوں کے قریب نئے دیہات بسانے اور انفراسٹرکچر کی ترقی پہ زور دیا گیا۔ اس قانون کے مطابق صورتحال کے پیش نظر سرحدی علاقوں میں جب بھی ضرورت پڑے گی ہنگامی حالات نافذ کیے جا سکتے ہیں۔ اس قانون کے نفاذ سے عین پہلے چائنا نے اپنے نقشے میں بھارتی ریاست اروناچل پردیش کے 15 مقامات کا نام تبدیل کر کے نیا نام بھی رکھ دیا، اور اس وقت قازقستان میں انرجی کی قیمتیں بڑھنے سے شدید ہنگامے جاری ہیں۔ 2 دن پہلے صدر نے وزیر اعظم سمیت کابینہ کو معطل کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود ہنگامے شدید ہو گئے اور قازقستان نے رشیا سے مدد مانگ لی ہے۔ تیل اور گیس کے ذخائر سے مالا مال قازقستان وسطی ایشیا کا ایک اہم ملک اور بااثر ملک ہے، اور یہ خطے کے 60% جی ڈی پی کا ذمہ دار بھی ہے۔ ملک میں مظاہروں اور احتجاج کا سلسلہ اس وقت شروع ہوا جب تیل کے ذخائر سے مالا مال ملک نے مائع پیٹرولیم گیس کی قیمتوں میں اضافہ کیا، جس سے صارفین کو مہنگا ایندھن خریدنا پڑ رہا ہے۔ قازقستان میں بہت سے افراد اپنی گاڑیوں میں ایندھن کے لیے یہ مائع پیٹرول گیس کا استعمال کرتے ہیں، اور ان مظاہروں کا آغاز گزشتہ ہفتے کے اختتام پر اتوار کے روز سے صرف ایک علاقے سے ہوا تھا، پھر دیکھتے ہی دیکھتے ان مظاہروں میں شدت آ گئی، اور رواں ہفتے منگل تک ملک کے بیشتر بڑے شہروں میں مظاہرین کے بڑے بڑے ہجوم پولیس کے ساتھ مڑ بھیڑ کرتے ہوئے دکھائی دینے لگے۔ یہ مظاہرے اس وقت پرتشدد ہو گئے جب پولیس نے قازقستان کے مرکزی شہری اور سابق دارالحکومت الماتی میں مظاہرین کے ایک بڑے ہجوم کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس اور اسٹین گرینیڈز کا استعمال کیا۔ ان پرتشدد جھڑپوں میں سینکڑوں مظاہرین اور پولیس اہلکار زخمی بھی ہوئے۔ بدھ تک قازقستان کے بیشتر حصوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی، لیکن ان سب کے باوجود بھی ہزاروں مظاہرین نے سڑکوں پر نکل کے اپنے مظاہرے اور احتجاج جاری رکھے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں انٹرنیٹ سروس کو معطل کر دینے کی اطلاعات ہیں۔ روسی خبر رساں ایجنسی نے بتایا ہے کہ الماتی پولیس نے کہا ہے کہ 20 سے زیادہ فسادیوں کو ان کے انجام تک پہنچا دیا گیا۔ دوسری جانب سرکاری ٹی وی کے مطابق الماتی میں مظاہرین کے ساتھ جھڑپوں میں قانون نافذ کرنے والے 12 سیکیورٹی اہلکار بھی ہلاک ہو گئے۔ ان میں ایک اہلکار کا سر قلم کیا گیا تھا۔ مشرق وسطیٰ کی ایئر لائنز فلائی دبئی اور ایئر عربیہ نے جمعرات کو اعلان کیا کہ وہ الماتی کے ہوائی اڈے پہ مظاہرین کے قبضے کے بعد قازقستان کے لیے پروازیں معطل کر رہے ہیں۔ قازقستان کے نیشنل بینک نے تمام مالیاتی اداروں کو عارضی طور پہ معطل کر دیا۔ قازقستان میں بڑھتی ہوئی بدامنی پہ قابو پانے میں ماسکو کے زیر قیادت ایک فوجی اتحاد نے جمعرات کو اپنے دستے بھی روانہ کر دیے۔ بڑھتے ہوئے دباؤ کے تحت ملکی صدر نے راتوں رات روس کی زیر قیادت مشترکہ سلامتی معاہدہ تنظیم، جس میں 5 دیگر سابق سوویت یونین کی ریاستیں شامل ہیں، ان سے اپیل کی ہے کہ بیرون ملک سے تربیت حاصل کرنے والے دہشت گرد گروپوں کا مقابلہ کرنے میں ان کی حکومت کی مدد کریں۔ توانائی سے مالا مال قازقستان کو اس وقت کئی دہائیوں کے اپنے سب سے بڑے بحران کا سامنا ہے، اور دوسری طرف سوئس اخبار کی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا کہ پاکستان کو ایٹم بم بنانے میں مدد فراہم کرنے والی کمپنی سے بم حملوں میں ممکنہ طور پہ اسرائیل کا ہاتھ تھا۔ رپورٹ کے مطابق 1980 کے عشرے میں پاکستان کو ایٹم بم بنانے میں مدد فراہم کرنے والی سوئٹزرلینڈ اور جرمنی کی کمپنیز پر بم حملے جو ہیں ممکنہ طور پہ اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد نے کیے۔ اسرائیل کی جرمن اور سوئس کمپنیوں کو ممکنہ دھمکیاں اور حملوں کا مقصد ان کمپنیز کو پاکستان کے جوہری پروگرام کے لیے فراہم کی جانے والی مدد اور تعاون کو روکنا تھا۔ 1980 کے عشرے کے دوران ہی پاکستان نے ایران سے 100 ملین جوہری معاہدہ کیا، اور امریکہ کو جوہری معاہدے پہ تحفظات بھی تھے، کیونکہ امریکہ ایران کو اپنا دشمن تصور کرتا تھا۔ امریکہ کے اس وقت کے صدر جمی کارٹر نے پاکستان کی ایٹمی تنصیبات پہ حملہ کرنے کی بجائے پاکستان سے تعاون کرنے والی جرمن اور سوئس کمپنیز کو سبق سکھانے کا فیصلہ کیا۔ امریکن محکمہ خارجہ کی جانب سے 2021 میں جاری سرکاری دستاویزات میں پاکستان کو ایٹمی پروگرام کے لیے پرزے فراہم کرنے والی 1 درجن جرمن اور سوئس کمپنیز کے نام دیے گئے، اور پاکستان کے ایٹمی پروگرام میں پیش رفت کے دوران 3 کمپنیوں پہ بم دھماکے بھی ہوئے یا حملے ہوئے، تاہم ان میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، املاک کو نقصان پہنچا۔ حملوں کے بعد کمپنیز کو نامعلوم کالر کی جانب سے فون کر کے دھمکیاں بھی دی گئیں۔ حملے کا نشانہ بننے والی ایک کمپنی کے مالک نے سوئٹزرلینڈ کی وفاقی تحقیقاتی پولیس کو بتایا کہ اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد نے ان کے اور ان کے ہیڈ سیلزمین سے پرائیویٹ نمبروں کے ذریعے متعدد بار رابطہ کیا، اور جرمنی میں اسرائیلی سفارت خانے کے ایک اہلکار نے بھی انہیں پاکستان کے جوہری پروگرام میں تعاون ختم کرنے کی دھمکیاں دیں۔ ایک غیر معروف گروپ نے جرمن اور سوئس کمپنیوں پہ حملوں کی ذمہ داری قبول کی تھی، لیکن حملوں کے بعد اس گروپ کا کوئی سراغ نہیں ملا، نہ ہی دوبارہ کبھی اس کا نام سنائی دیا۔ یہ تھی اب تک کی صورتحال اور آج تک کی تازہ خبریں۔ جیسی اپڈیٹس آئیں گی میں آپ کو ضرور بتاؤں گا، لیکن آپ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں
تاکہ مزید آپ کو کہانیاں، نیوز اور سٹوریز آپ کو ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔